कहानी सेंट्रल ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नए आने वाली वीडियो के लिए घंटी के निशान को दबाएं। ओके, चांद की कैदी किस्त नंबर 7। सो लेट्स स्टार्ट दिस। वो चीज अचानक ही निगाहों से ओझल हो चुकी थी और अब कोई आवाज भी ना थी। शरफुद्दीन साकत खड़ा बाहर की तरफ देख रहा था और फिर वो आगे बढ़ा। लालटेन वाला हाथ उसने ऊपर की तरफ उठाया और मेरी निगाह एक वॉल क्लॉक पर पड़ी जिसके पेंडुलम पर चमगादड़ चिमटी हुई थी। पेंडुलम साकत था। वॉल क्लॉक लकड़ी की इस दीवार पर टंगा हुआ था जिसे गालबन बाद में बनाया गया था। चमगादड़ देखकर मेरी जान में जान आई और शरफुद्दीन तो हंस पड़ा। आहा, देखा भाई, इसीलिए कहता था कि दिन की रोशनी में आते हैं। अब पता नहीं अंदर और कितनी होंगी। मैंने उसकी बात का कोई जवाब ना दिया। अब मेरे असाब शाल हो चुके थे। मेरा जी चाह रहा था कि हम वापस चले जाएं। एन उसी लम्हे मुझे लड्डन का ख्याल आया। अरे, लड्डन कहाँ गया? मेरी बात सुनकर शरफुद्दीन ने चौंक कर चारों तरफ देखा। सीढ़ियों की तरफ भागा था। मैंने दोबारा कहा, लड्डन। शरफुद्दीन ने सीढ़ियों के करीब जाकर आवाजें दी मगर हमें कोई जवाब ना मिला। गालबन वो जा चुका था। शरफुद्दीन, मेरा ख्याल है कि हम भी वापस चलते हैं। कल दिन में आ जाएंगे। मैंने अपनी आवाज की लर्जिश को छुपाते हुए कहा था। नहीं भैया, फजूल वक्त नहीं है मेरे पास। तुम अपने परदादा की तस्वीर लो और चलो। अपने कमरे में बैठकर जी बढ़कर देख लेना। मुझे कल मुरादाबाद जाना है। शरफुद्दीन ये कहता हुआ फिर कमरे की तरफ पलट गया। मैं उसके पीछे ही दाखिल हुआ था। ये परदादा की ख्वाबगाह थी। इतनी खूबसूरत ख्वाबगाह देखकर मैं हैरान रह गया। कमरे के वस्त में गोल मुसहरी सी रखी थी जिस पर छत से लेकर जमीन तक बारीक सफेद जाल की मच्छरदानी लटकी हुई थी। दीवारों पर औरतों की बड़ी बड़ी बढ़हना सी तस्वीरें लगी थीं। दाएं जानिब स्याह कीमती लकड़ी की अलमारी, उसी लकड़ी के गोल फ्रेम में जुआ आईना और इस आईने के सामने एक ऊंचा सा स्टूल रखा था। बाएं जानिब पूरी दीवार पर सफेद रेशमी पर्दे पड़े थे। छतों पर फनूस लटके हुए थे। दीवारों में जगह जगह फाकचे से बड़े थे और इन फाकचों में मोमबत्तियां रखी गई थीं। एक कोने में पित्तल की बड़ी जाली से बना सुराही नुमा बर्तन रखा था। एक जानिब बने आतिशदान पर दादा मिर्जा सुलत बैग की तस्वीर रखी थी। वो शरफुद्दीन, मैंने उस जानिब इशारा किया। वो लालटेन लिए उस आतिशदान के करीब आ गया। लालटेन की रोशनी में मिर्जा सुलत बैग का चेहरा मुझे जिंदा इंसान का चेहरा लगा था। बड़ी बड़ी स्याह आंखें, घनी दाढ़ी मूछें, मोटे मोटे मगर पुरकशिश होंठ, स्याह गुंगड़ियाले बाल और चेहरे पर बला का रोब और दबदबा था। नामालूम मुझे क्यों ऐसा लगा जैसे वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहे हो। ये तस्वीर किसी बेहतरीन मुसव्विर ने बनाई थी। माथे पर पड़ी तेवड़ियां, चेहरे पर मुस्कुराने से बन जाने वाली लकीरें, आंखों के कोने में बड़ी चूड़ियां सी, हर चीज वाज़ेह नजर आ रही थी। वो बिला शोभा एक खूबसूरत और पुरवकार शख्स की कादादम तस्वीर थी। सफेद कुर्ते पजामे में मलबूस मिर्जा सूरत बैग मेरे सामने मौजूद थे। क्या तुम्हें यकीन है यही मिर्जा सूरत बैग है? शरफुद्दीन ने पूछा था। हाँ, अम्मा ने बताया था इस कमरे में इनकी तस्वीर है और जो नक्शा अम्मा ने खींचा था वो हूबहू यही था। अब चलो उठो यार, अपने कमरे में जाकर देखना। शरफुद्दीन ने मुझे साकत खड़े देकर कहा था। मगर यहाँ जोगिंदर नाथ की तस्वीर कहाँ है? अम्मा तो बता रही थी कि यहाँ एक तस्वीर में दोनों। ये तो उठाओ, दूसरे भी तलाश करते हैं। शरफुद्दीन ने जुल्ला कर कहा था। मैंने दोनों हाथ बढ़ाकर वो तस्वीर उठा ली। तस्वीर उठाते ही मैं चौंक पड़ा था। इस बड़ी तस्वीर के पीछे मुझे वो तस्वीर भी मिल गई थी जिसमें मिर्जा सुलत बैग के साथ एक हिंदू की तस्वीर भी थी। चलो, तुम्हारा काम तो बन गया भाई। शरफुद्दीन ने कमरे के दरवाजे में कुंडी लगाई। मैंने लालटेन उठाकर इस चमगादड़ को देखना चाहा। वो अब भी
पंडोलम से चिमटी लटक रही थी। शरफुद्दीन कुंडी लगाकर पलटा, उसकी निगाह भी वॉल क्लॉक पर पड़ी। फिर हम दोनों सीढ़ियों की तरफ बढ़ गए थे। सीढ़ियों से नीचे उतरकर हमने वो बड़ा चूबी दरवाजा भी बंद कर दिया था। शरफुद्दीन ने तीनों ताले इसी तरह से डाल दिए थे और चाबियां मेरी तरफ बढ़ा दी, जिन्हें मैंने अपने जेब में डाल लिया था। हम नीचे जाने के लिए पलटे। उसी लम्हे हमारे नथनों में गेंदे की खुशबू घुस गई। मेरी और शरफुद्दीन की निगाह इस दो छत्ती की जानिब उठ गई थी। दरवाजे के पट में गेंदे के ताजा फूलों की हार लटक रहे थे। देखा तुमने, यहाँ कोई था। ये हार, मैंने कहना चाहा। ये हार पहले भी मौजूद थे यार, शरफुद्दीन ने मुंह बना कर कहा था। मगर ये खुशबू, तुम्हारी नाक बंद होगी, ये खुशबू भी मौजूद थी। शरफुद्दीन, हम इस वक्त उसके बहुत करीबी गए थे, मगर इस वक्त ये खुशबू इतनी तेज महसूस नहीं हो रही थी। तुम इस वक्त महसूस ज्यादा कर रहे हो भाई, उसने यूं कहा जैसे कोई किसी बच्चे के सवालात से उलझकर उसे टालने की कोशिश करता है। मैंने मजीद कुछ कहना बेकार समझा था और उसके पीछे सीढ़ियां उतरने लगा था। मिर्जा सुलत बैग की बड़ी तस्वीर मैंने उठाई हुई थी और छोटी तस्वीर जिसमें मिर्जा सुलत बैग के अलावा जोगिंदर नाथ भी थे, वो शरफुद्दीन के पास थी। लालटेन भी उसी के पास थी। वो तेज कदमों से सीढ़ियां उतर रहा था। थोड़ी ही देर में हम अम्मा के कमरे के दरवाजे पर खड़े हैरत से लड्डन को देख रहे थे। लड्डन नीचे फर्श पर बिछी चांदनी पर बेखबर सो रहा था। मैं तो समझा था कि वो खौफजदा होकर हवेली से भाग गया होगा। शरफुद्दीन बड़बड़ाया था, ये इंसान है या हैवान? इतना बेहिस। यहाँ तो मुझे लगा था कि ये तो खौफजदा होकर भागा था। ये तो यहाँ बड़ा खराटे ले रहा है भाई, खराटे ले रहा है। मैंने मिर्जा सुलत बैग की तस्वीर कॉर्नर्स पर रखते हुए कहा था। शरफुद्दीन ने आगे बढ़कर लंदन को हिलाया। वो कुछ बड़बड़ाया और करवट लेकर फिर से सो गया, मगर वो दूसरे लम्हे उठकर बैठ गया। अब क्या करना है शरफुद्दीन बाबू, कहो तो हम जाएं? उसने सर खुजाते हुए कहा था। शायद उसे किसी न किसी जगह खोजते रहने की आदत सी थी। मैं और शरफुद्दीन एक दूसरे को देखकर रह गए थे। यूं लगता था जैसे वो दोपहर का सोया अभी उठा हो। मैं बोलने ही वाला था कि शरफुद्दीन अचानक बोल उठा, हम तो ऊपर से होकर आ भी गए और तुम अब तक पड़े सो रहे हो। ऐसा कहते हुए वो लड्डन की आंखों में देख रहा था। लो तो, हमें क्या पता, हमें तो उठा दिया होता ना। उसने निगाहें डाली हम पर। तो क्या हम जाएं अब? पता नहीं अब्बा कैसे होंगे। उसके इस जुमले ने मुझे और भी चौंका दिया था। मैं बिल्कुल भूल गया था कि रमजू बाबा की तबीयत खराब थी। हाँ तुम जाओ, मैं बोल उठा। हम भी रात को शरफुद्दीन के घर जाते हुए आएंगे। इतना सुनते ही वो जमाई लेकर खड़ा हो गया। शरफुद्दीन अब भी उसे गौर से देख रहा था। मैं खुद भी लड्डन के रवैये पर हैरान था। बिल्कुल भी नहीं लगता था कि वो हमारे साथ ऊपर गया था और फिर खौफजदा होकर वापस आ गया था। बहरहाल मैं इस वक्त उससे बात नहीं करना चाहता था, इसलिए कि मेरा तमाम ध्यान मिर्जा सुलत बैग और जोगिंदर नाथ की उसी तस्वीर की तरफ था जो हम अपने साथ ऊपर से लाए थे। लड्डन हमें खुदा हाफिज कहता हुआ चल पड़ा। बशीर की तरह इसने मुझसे गेट तक लालटेन लेकर चलने की फरमाइश नहीं की थी। उसके जाते ही मैंने इस कॉर्नर्स की तरफ मुतवज्जो हो गया जहां मैंने परदादा मिर्जा सुलत बैग और जोगिंदर नाथ स्वामी जी की तस्वीर रखी थी। मिर्जा सुलत बैग की काद आदम तस्वीर जिसमें वो तन्हा थे अब भी शरफुद्दीन के हाथ में थी। यहाँ की तेज रोशनी में मुझे मिर्जा सुलत बैग एक कड़हिया से जाबर और इंतहाई नापसंदीदा शख्स लगे थे। उनकी बड़ी बड़ी सियाह आंखों में फैला हुआ शायद आंखों के किनारों पर बड़ी चमकीली लकीर की तरह से साफ नजर आ रहा था। मैंने अपनी जिंदगी में आज तक किसी की आंखों में ऐसी खबासत महसूस नहीं की थी जितनी मुझे उनकी आंखों में महसूस हो रही थी। उनकी निस्बत जोगिंदर नाथ की आंखों में मुस्कुराहट और चेहरे पर मुलायमत सी महसूस। गोल चेहरे, चौड़ी और फैली हुई नाक और मोटे होंठों वाले जोगिंदर नाथ में एक अजीब सी कशिश थी, ज़हन में अच्छा तासुर फैला देने वाली कोई चीज। उनकी छोटी छोटी अंदर को दंसी आंखें, माथे पर पड़ी चंद गहरी लकीरें और होंठों के किनारों को जरा उबार देने वाली दो लाइनें नजर आने के बावजूद मजमूई तासुर को ज़ायल करने में नाकाम थी। ये मुलायमत, ये मुलायम सा तासुर शायद उनके ज़ात का हिस्सा था जो चेहरे पर मुनक्कस हो रही थी। यह मुमकिन है
کہ ان کے برابر میں مرزا سلط بیگ کا کرخت چہرہ آنکھوں میں دور تک پھیلی سنگلانی اور ایک دوسرے میں پیوست ہونٹوں پر جمع تکبر جوگندر ناتھ کو زیادہ نرم خو ثابت کرنے میں معاون ہوا۔ میں دونوں کی تصویروں میں گم تھا کہ شرف الدین نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مجھے چونکا دیا۔ ارے اب مجھے یقین ہو گیا وقار الحسن کہ کم از کم تمہارے پردادا مون میڈنس نامی بیماری کے پرانے مریض تھے بھائی۔ کیا مطلب میں بنا گیا تھا یار، یہ چہرہ قطعاً طور پر ایک اب نارمل آدمی کا چہرہ لگتا ہے۔ جب آدمی تصویر کھنچوانے یا بنوانے بیٹھتا ہے تو خامخواہ نہ جانتے ہوئے بھی چہرے کے عضلات کو ڈھیلا چھوڑ دیتا ہے، مسکرانے لگتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ یہ کوشش انہوں نے بھی کی ہوگی بھائی، اس میں کسی حد تک کامیابی ہوئے ہوں گے، لیکن دیکھو اس کوشش کے باوجود اپنی آنکھوں میں بڑی وحشت اور چہرے پر پھیلا تاثر مٹانے میں ناکام رہے ہیں۔ یہ تصویر تم کسی بھی ماہر نفسیات کے پاس رکھ دو، میں شرط لگا کے کہتا ہوں وہ انہیں پاگل قرار دے گا۔ سوری یار، ہاں لیکن وہ کہے گا کہ یہ ایک پاگل آدمی کی تصویر ہے۔ شرف الدین، تم میرے پردادا کے بارے میں گفتگو کر رہے ہو، میں پہلے ہی معذرت کر چکا ہوں یار وقار الحسن۔ میں صرف اسی لیے ان کے کمرے تک چلا گیا تھا کہ ان کے کمرے کی اندرونی حالت، ان کی تصویر یا ایسی ہی ان کی کچھ ذاتی چیزوں کو دیکھ کر ان کی شخصیت اور ان کی فطرت کے بارے میں اندازہ لگا سکوں۔ کیا تم یقین کرو گے کہ جو خاکہ میں نے اپنے ذہن میں بنایا تھا وہ ہو بہو یہی تھا۔ دیکھو شرف الدین، میں نے پہلے روز ہی جب تم سے مدد مانگی تھی تو اس کا مطلب یہ تھا کہ میں تم سے اپنے اسی مسئلے کے لیے مدد مانگ رہا تھا۔ تم نے مدد کا غالباً وعدہ بھی کر لیا تھا، مگر تم تو میرے مسئلے کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ تم میری مدد کیا کرو گے؟ یہ باتیں کر کے تم نے مجھے مزید بے سکون کر دیا۔ میں آج تمہیں آخری مرتبہ کہہ رہا ہوں، تم اچھی طرح سے سوچ کر مجھے بتانا کہ تم میرے لیے کیا کر سکتے ہو، تاکہ میں اسی حساب سے اپنے معاملات دیکھوں۔ میری سنجیدگی کو اس نے شدت سے محسوس کیا تھا، وہ چند لمحے گہری نگاہوں سے مجھے دیکھتا رہا، پھر بولا تو اس کا لہجہ نرم اور انداز شفقت والا تھا۔ وقار الحسن، تم صرف ایک مرتبہ اس مسئلے کو اس طرح سے دیکھو جس طرح سے میں دیکھ رہا ہوں، تم یقین کرو تم اس طریقے سے نکل آؤ گے۔ اس کی بات سن کر مجھے غصہ آ گیا، میں پھٹ پڑا۔ شرف الدین، اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تمہارے جھوٹ بولنے سے میرا مسئلہ حل ہو جائے گا تو یہ تمہاری صرف خام خیالی ہے۔ تم یقین کیوں نہیں کر لیتے کہ میں سنی سنائی باتیں نہیں کر رہا ہوں؟ جھوٹ؟ میں نے اب تک تم سے کوئی جھوٹ نہیں بولا وقار الحسن۔ بولا ہے تم نے جھوٹ، میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ آج تم نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، تم نے اس تمام چکر کو ماننا یا نہ ماننا انا کا مسئلہ بنا لیا ہے بھائی۔ تم ورزش نہیں کر رہے تھے، یہ بات میں جانتا ہوں۔ تم شکنتلا سے اگر ملے نہیں ہو تو تم نے رات اسے دیکھا ضرور ہے۔ تم ان سیڑھیوں پر کیا کر رہے تھے جب تم بھاگتے ہوئے میرے سامنے آ گئے تھے؟ تم تو ہواس بھاگتا تھے۔ تم نے مجھ سے پوچھا تھا نا کہ تم یہاں کیسے آئے ہو؟ ارے اور وہ جو پائل تمہیں ملی تھی وہ بھی تمہاری نہیں ہے، میں ایک ہی سانس میں بولتا چلا گیا۔ وہ سر جھکائے تمام باتیں سنتا رہا۔ ہاں، اچانک ہی اس نے سر اٹھا کر کہا تھا، میں مانتا ہوں کہ میں نے تم سے جھوٹ بولنا چاہا تھا۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا تھا میں اسے سمجھنا چاہتا تھا اور میں سمجھ گیا ہوں۔ میں آج اس جھوٹ کی وضاحت کر دیتا ہوں۔ رات کو جب ہم کھانا کھا کر واپس یہاں رات گزارنے آئے تو میں تمہیں بتا دیتا، مگر اب میرا خیال ہے کہ تمہیں سب کچھ بتا دینا چاہیے۔ اس نے آخری جملہ یوں ادا کیا جیسے خود کلامی سی کر رہا ہو۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، اس کی نگاہیں مرزا سلط بیگ کی تصویر پر جمی ہوئی تھی۔ مگر جو کچھ میں بتا رہا ہوں اس پر تمہیں یقین کرنا پڑے گا، یقین نہ کرو تو بھی بتا دینا، میں اپنی بات کی صداقت کا ثبوت بھی دے سکتا ہوں۔ تم کہو میں سن رہا ہوں، میں نے بیزاری سے کہا تھا۔ میں جانتا تھا کہ وہ اپنی وہی منطقی باتیں کرے گا بھائی، فلسفی جاڑے گا، اس کی منطق بھائی سارے جگ سے نرالی ہوتی ہے۔ میرے تایا کو سوتے میں چلنے کی بیماری تھی، وہ دھیرے سے بولا تھا۔ میں نے اماں، دادی اور بابا کی زبان اس کے قصے سنے تھے، مگر انہیں محض کہانی سمجھتا رہا۔ بعض واقعات دلچسپ ہوتے ہیں بھائی، اسی لیے سنانے والوں نے بھی ہنسی مذاقی میں سنا دی ہے۔
مگر اس بیماری کی سنگینی کو محسوس نہیں کیا تھا۔ ایک روز جب وہ صرف 26 برس کے تھے، وہ پیارے پیارے بچوں کے باپ تھے، تب اپنی اس بیماری کے ہاتھوں موت کا شکار ہو گئے تھے۔ وہ نیند میں چلتے ہوئے ریلوے لائن پر پہنچ گئے تھے۔ رات کے کسی پہر ایک تیز رفتار ٹرین انہیں اڑاتی ہوئی دور تک لے گئی، اور پھر وہ لمحہ بھر کو خاموش ہوا تھا تو میں نے سناٹے کی گونج سی محسوس کی تھی۔ رات اب گہری ہو گئی تھی، شاید 10 بج چکے تھے۔ اماں کے کمرے کی کھڑکی کے اس پار نظر آنے والی چار دیواری پر چاندنی سی ترچھی ہو کر پڑ رہی تھی۔ پتہ نہیں لوگ بات کو اس طرح سے کیوں نہیں لیتے جس طرح سے اصل میں ہوتی ہے۔ میرے بابا اور دادا دادی اگر اس بات کو شروع ہی میں بیماری تسلیم کر لیتے تو شاید ان کا انجام یہ نہ ہوتا۔ اور اب میرا خیال ہے کہ میں خود بھی اس بیماری کا شکار ہو چکا ہوں۔ اس سے قبل 2 برس پہلے علی گڑھ یونیورسٹی میں بھی یہی ہو چکا ہے۔ میں اپنے کمرے میں سویا تھا اور جب آنکھ کھلی تو میں بیرونی گیٹ کے قریب گھاس میں پڑا ہوا تھا۔ تمہاری ان تمام باتوں کا تعلق میرے معاملے سے تو نہیں ہے؟ تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ تم سوتے ہوئے چلنے کی وجہ سے رات کسی وقت ان سیڑھیوں تک چلے گئے تھے؟ میں نے لمحہ بھر کو چپ ہو کر اسے دیکھا تھا۔ چلو یہ بات مان بھی لی جائے تو وہ پائل، ہاں بس یہ چیز میرے ذہن میں اٹکی ہوئی سی ہے۔ ویسے تم زیادہ خوش قسمت ہو، تمہاری بہنیں پائل ضرور پہنتی ہوں گی، اور انہیں کہ آج تیسرا دن ہے بھائی، مراد آباد جاؤ تو یہ پائل لیتے جانا۔ اس نے جیب سے پائل نکال کر میری طرف بڑھا دی تھی۔ میں نے خاموشی سے پائل اسے لے لی، چند لمحے اسے دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا، وہ اب بھی مرزا سلط بے کی تصویر کو گھور رہا تھا۔ کیا تم میرے ساتھ جے پور چلو گے؟ میں نے کچھ دیر بعد پوچھا تھا۔ ہاں مجھے جے پور دیکھنے، وہ پنک سٹی کہلاتا ہے، اور تم تو جانتے ہو بھائی کہ گلابی رنگ بھرپور زندگی کا عکاس رنگ ہے۔ میں وہاں مہاراجوں کے محل بھی دیکھنا چاہتا ہوں۔ ویسے بھی 2 مہینے کی چھٹیاں ہیں بھائی، بس وہاں گھومنے نہیں، شکنتلا کے بارے میں معلومات لینے کے لیے جا رہا ہوں، جوگندر ناتھ کے بارے میں، انڈرسٹینڈ؟ تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ تمسکرانہ انداز میں بولا تھا۔ یہ بڑے میاں اتنے برس گزر جانے کے باوجود زندہ ہوں گے؟ اس نے کانس پر رکھی تصویر کی طرف اشارہ کیا تھا۔ ممکن ہے نہ ہو، میں نے دیدہ سے کہا تھا۔ یقیناً نہیں ہوں گے، اس نے مضبوط لہجے میں جواب دیا تھا۔ اب گھر چلنے کا ارادہ ہے یا نہیں؟ چلو، میں کھڑا ہو گیا تھا۔ ہم دونوں حویلی کے گیٹ بند کر شرف الدین کے گھر کی طرف چل پڑے۔ میں سوچ رہا تھا کہ اماں بے چین ہوں گی۔ میں نے ان سے 2 روز یہاں رہنے کا کہا تھا۔ وعدے کے مطابق مجھے آج یا کل صبح سویرے ہی یہاں سے روانہ ہو جانا تھا، اور میں اب تک فیصلہ نہیں کر پایا تھا کہ مجھے کرنا کیا ہے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ آج ہی رات میں اماں کو خط لکھ دوں گا، انہیں خیریت کی اطلاع پہنچا دوں گا تو وہ پرسکون ہو جائیں گی۔ ہم سوچوں میں گم شرف الدین کے گھر پہنچ گئے۔ دروازے پر نگاہ پڑتی مجھے شگفتہ کا خیال آ گیا تھا۔ میری آنکھوں میں ستارے سے جلملا اٹھے، الجھا ہوا ذہن بالکل صاف ہو گیا تھا۔ شرف الدین نے آگے بڑھ کر کنڈی بجائی، کٹاکٹ سے دروازہ کھل گیا تھا۔ حسب توقع شگفتہ سامنے کھڑی تھی، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ آپ لوگ اتنی دیر کیوں لگا دی؟ خیریت ہے نا؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا تھا۔ ہاں، اس نے چونک کر مجھے دیکھا تھا۔ ہاں خیریت تو ہے، مگر میں آپ لوگوں کے لیے پریشان تھی۔ پرانی عادت ہے بھائی، تمہاری کوئی نئی بات کرو۔ اماں کہاں ہے؟ شرف الدین نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا تھا۔ اندر نماز پڑھ رہی ہیں، وہ بھی بار بار پوچھ رہی تھی، شگفتہ نے مجھ سے نگاہیں چراتے ہوئے کہا تھا۔ شرف الدین مجھے بیٹھنے کا کہہ کر اندرونی حصے میں چلا گیا۔ شگفتہ دروازے کی چوکھٹ سے لگی کھڑی تھی۔ وہ اس وقت گلابی رنگ کا سوٹ پہنے ہوئے تھی، تبھی شرف الدین کا جملہ میرے ذہن میں گونج اٹھا تھا۔ گلابی رنگ بھرپور زندگی کا عکاس رنگ ہے۔ اس نے سچ ہی تو کہا تھا۔ زندگی اپنے بھرپور رنگ میں میرے سامنے موجود تھی، گلابی رخسار، گلابی ہونٹ اور آنکھوں میں گلابی سے ڈوڑے۔ سچ، بے ساختہ میرے منہ سے نکلا تھا۔ جی؟ اس نے پلکیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ جانے میری نگاہوں میں ایسا کیا تھا کہ وہ لمحہ بھر میں آنکھوں میں دیکھ نہیں پائی تھی۔ اس نے جھجک کر نگاہیں دوسری جانب پھیر دی تھی اور دھیرے سے کہا تھا، بیٹھیے، بھیا کو تو ابھی بہت دیر تک ڈانٹ پڑے گی۔
اس کی آواز بہت زیادہ پرکشش اور لرزش والی تھی۔ کیوں؟ بابا نے مراد آباد جانے کو کہا تھا۔ میں تایا کہ ہاں جانا چاہتی ہوں، اگلے ماہ ان کی بیٹی کی شادی ہے۔ مراد آباد تو مجھے بھی جانا ہے، میں غیر ارادی طور پر کہہ بیٹھا، حالانکہ میرا مراد آباد جانے کا کوئی پروگرام نہیں تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ اچانک گلابی رنگ پورے کمرے میں پھیل گیا تھا۔ سچ؟ ہزاروں ستارے سے لمحہ بھر کو جگمگا اٹھے تھے۔ بالکل سچ، میں نے بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ اسی وقت آہٹ ہوئی تھی۔ میں نے نگاہیں دیوار پر ٹنگی ہوئی تصویروں پر ٹکا دی تھی۔ شگفتہ ایک جانب رکھی تپائی پر پڑا میز پوش ٹھیک کرنے لگی۔ دوسرے لمحے شرف الدین اندر داخل ہوا تھا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، وہ آتے ہی مجھ پر داڑا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ میں بوکھلا گیا تھا، یوں جیسے میری چوری پکڑی گئی ہو۔ شگفتہ کی حالت بھی مجھ سے کچھ مختلف نہ تھی۔ یار دیکھو، یہ روحوں کا چکر ٹھیک نہیں ہے، میری باتوں پر سنجیدگی سے غور کرو اور اس مسئلے کا کوئی معقول حل نکالو۔ جائیداد کا بٹوارا نہایت مناسب حل ہے۔ آج میں نے اماں سے تمہارے چکر میں ڈانٹ کھائی ہے۔ میں نے حیرت سے شرف الدین کو دیکھا تھا۔ یہ وہ آدمی نہیں تھا جو آج دن بھر میرے ساتھ رہا تھا۔ یعنی دوسرے معنوں میں تم میری مدد سے انکار کر رہی ہو؟ میں نے چبھتے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ بھائی، میں تمہاری ہر قسم کی مدد کو تیار ہوں، مگر تم تو گڑے مردے اکھاڑنے کا ارادہ کیے بیٹھی ہو۔ اب بھلا جوگندر ناتھ سوامی جی کو تلاش کرنے جے پور جانے کی کوئی تک ہے؟ بھیا، وہ تمہارے پردادے کے ہم اثر تھے۔ اب آب حیات انہوں نے پی نہیں ہوگی کہ آپ کے جے پور جاتے ہی وہ اپنی چوکھٹ پر آپ کو آشیرواد دینے آ جائیں گے۔ ہاں، ان کے درشن کا وعدہ تھا، وہ میں نے پورا کروا دیا۔ ایک وعدہ تمہارے وعدے کے کمرے کی صفائی کا تھا۔ تو میرا خیال ہے کہ شکنتلا کی روح کافی سوگر ہے۔ مجھے تو وہاں مکڑی کے جالے تک نظر نہیں آئے۔ بھائی کا حصہ البتہ تھوڑا گندا ہے۔ اس نے سچ کہا تھا، مجھے اس کا احساس پہلے نہیں ہوا تھا۔ اب اس کے کہنے پر مرزا سولت بیگ کا کمرہ میری نگاہوں میں گھوم گیا تھا۔ وہ کمرہ جو برسوں سے بند پڑا تھا۔ اس میں سے صرف ایک چمگادڑ نکلی تھی، وہ بھی جانے کہاں سے بھٹکتی ہوئی وہاں پہنچ گئی تھی۔ لالٹین کی روشنی میں جو کچھ بھی دکھائی دیا، اس میں واقعی کہیں بھی مکڑی کے جالے نظر نہیں آئے تھے۔ یہاں تک کہ مرزا سولت بیگ اور جوگندر ناتھ کی تصویروں کو جو فریم ہم اٹھا کر لائے تھے، ان پر مٹی کا ذرہ تک محسوس نہیں ہوا تھا۔ ان خیالوں نے میرے بدن میں جڑجڑی سی دوڑا دی تھی۔ ہاں شرف الدین، یہ تمہارے سوچنے کی بات ہے۔ تم غور تو کرو کہ وہ کمرہ جو برسوں سے بند پڑا ہے، وہ اتنا صاف ستھرا کیسے تھا۔ مجھے لگا جیسے اس کے چہرے پر سایہ سا آ کر گزر گیا ہو، جیسے کہ مذاق میں کہی ہوئی بات کی گہرائی کو اس نے اب تک محسوس نہیں کیا تھا۔ تم کہہ رہے تھے کہ تمہاری اماں سب کمروں میں مغرب کے وقت دیے جلا کر اگربتی سلگایا کرتی تھی، ہاں نا؟ اور تسبیح پڑھا کرتی تھی۔ اس نے ڈوبتے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ سب کمروں میں نہیں، صرف دادی اور ابا کے کمرے میں، وہ بھی اس لیے کہ یہ نچلے حصے میں تھے۔ اوپر کی منزل تو دادی نے سولت بیگ کے مرتے ہی بند کروا دی تھی، اور دوسری منزل کی سیڑھیوں پر لکڑی کا دروازہ ابا نے لگوایا تھا۔ چلو، یہ تو ثابت ہو گیا کہ شکنتلا کی روح کافی سوگر ہے، مگر جب وہ مرزا سولت بیگ سے انتقام لے رہی ہے، بلکہ اس کی پوری نسل کے پیچھے پڑی ہے، تو پھر بھلا وہ اس کمرے کی صفائی میں کیوں گم رہتی ہے؟ اس لیے کہ اب وہاں مرزا سولت بیگ نہیں ہے اور وہ اپنے محبوب کی تلاش میں ہے۔ وہ وہاں آتی ہے، اسے تلاش کرتی ہے۔ غالباً حال ہی میں تمہاری اس سے میٹنگ ہو چکی ہے، اور شاید تم دونوں نے اس معاملے کو ڈسکس بھی کیا ہے۔ کیوں؟ اس کے لہجے میں طنز تھا۔ نہیں، نہ میری اس سے کوئی میٹنگ ہوئی ہے اور نہ ہی میں نے اس سے اس معاملے کو ڈسکس کیا ہے، لیکن جو کچھ پتا چلا ہے اور جو کچھ میں نے دیکھا ہے، اس سے بھی نتیجہ نکالا جا سکتا ہے۔ اگر اس معاملے کو تسلیم کیا جائے تو اور بات ہے، اگر نہ کیا جائے تو اس سے بھی زیادہ مذاق اڑایا جا سکتا ہے۔ میرے لہجے میں تلخی سی گھل چکی تھی۔ بھیا جی، آپ مان کیوں نہیں لیتے؟ شگفتہ کی آواز نے میرے لہجے ہی کی نہیں، میرے پورے وجود کی تلخی مٹا کر اسے شہد جیسا بنا دیا تھا۔ وہ وہیں کھڑی تھی اور ہماری باتیں سن رہی تھی۔ اچھا بس،
مجھے بھوک لگی ہے، تم فٹافٹ کھانا تیار کرو، ہمیں جانا ہے۔ اس نے پلنگ پر دیوار کے سہارے ٹیک لگاتے ہوئے کہا تھا۔ شگفتہ اندر چلے گئی۔ میرا موڈ شرف الدین کی باتوں سے کافی حد تک خراب ہو چکا تھا۔ میں اس معاملے پر کچھ سوچنا اور کچھ عمل کرنا چاہتا تھا۔ میں نے یہ فیصلہ تو لمحوں میں کر لیا تھا کہ میں کھانے کے بعد سیدھا لنڈن کے گھر چلا جاؤں گا۔ رمزو بابا کی خیریت دریافت کرنے کے بعد حویلی چلا جاؤں گا۔ اگر ممکن ہو سکا تو لنڈن کو بھی ساتھ لے جاؤں گا، ورنہ تنہا ہی چلا جاؤں گا۔ مجھے ابھی کافی مسئلے نمٹانے تھے۔ اماں کی طرف سے بھی مجھے کافی پریشانی تھی، انہیں خط بھی لکھنا تھا۔ مگر اب میں سوچ رہا تھا کہ اگر شرف الدین اور شگفتہ مراد آباد جا رہے ہیں تو میں بھی ان کے ساتھ ہی چلا جاؤں گا۔ اماں مجھے دیکھ کر زیادہ سکون محسوس کریں گی، میں انہیں بہتر طور پر تسلی دے سکوں گا، اور ویسے بھی مجھے اطمینان ہو جائے گا کہ وہ لوگ وہاں مطمئن ہیں یا نہیں۔ اے میاں، شرف الدین نے ہاتھ میری آنکھوں کے آگے لہرایا تو میں سوچوں کے حصار سے باہر آ گیا۔ میں نے سر اٹھایا تھا۔ کھانا تو کھاؤ، شرف الدین نے کہا۔ میں اور شرف الدین ہاتھ دھونے باہر آ گئے۔ شگفتہ لوٹا لیے کھڑی تھی، اس نے ہاتھوں پر پانی ڈالا اور ہم دسترخوان پر آ بیٹھے۔ شگفتہ ہمارے سامنے آ کر بیٹھ گئی۔ میں کھانا نہ کھاؤں تو؟ جب میں نہ ہوں تو شگفتہ کیا تم کھانا نہیں کھاؤ گی؟ شرف الدین نے نوالا منہ میں رکھتے ہوئے کہا تھا۔ اور جب تم نہیں ہوتے ہو تو؟ میں نے کنکھیوں سے شگفتہ کی طرف دیکھا تھا۔ تب اماں بہلا پسلا کر اپنے ہاتھوں سے نوالے بنا کر کھلاتی ہیں۔ میرے آنے کے بعد یہ میرے انتظار میں سوکھتی رہتی ہے۔ شگفتہ سامنے بیٹھی مسکراتی رہی۔ کھانا ختم ہوتے ہی میں اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کہاں چائے تو پینے؟ شرف الدین نے مجھے جوتے پہننے دے کر کہا تھا۔ نہیں بس میں چائے نہیں پیوں گا، میرا دھیان رمزو بابا کی طرف لگا ہوا ہے، نامعلوم ان کی طبیعت اب کیسی ہے۔ صبح سے یہ وقت ہو گیا ہے، ویسے بھی میرے ذہن میں بہت سے سوالات آ رہے ہیں جن کے جواب یقیناً رمزو بابا کے پاس موجود ہیں۔ ارے ہاں، میں تو بھول ہی گیا تھا، چلو میں بھی چلتا ہوں۔ وہ بھی کھڑا ہو گیا تھا۔ شگفتہ بجھ سی گئی تھی مگر میرے پاس وقت بہت کم تھا۔ ہم دونوں وہاں سے سیدھے لنڈن کے گھر پہنچے۔ کافی رات گزر چکی تھی، زیادہ تر لوگ سیر شام ہی سے سو جاتے تھے۔ میں دل ہی دل میں دعا کر رہا تھا کہ لنڈن وغیرہ جا گئے ہوں۔ میری دعا پوری ہو گئی تھی۔ ہم دروازے پر ہی تھے کہ ہمیں لنڈن نظر آ گیا۔ وہ دہلیز پر بیٹھا جلدی جلدی بیڑی پی رہا تھا۔ کسی سے شرط لگی ہے کیا بیڑی پینے کی؟ شرف الدین نے قریب بیٹھتے ہوئے سرگوشی کی تھی۔ نہیں بابو، ابا خود تو ساری زندگی دھوئے کا مرگولا بنا رہا ہے، اب مجھے بیڑی پینے سے روکتا ہے، حالانکہ میں تو ویسے بھی کبھی کبھی پیتا ہوں۔ اس نے آخری کش لے کر بیڑی دور اچھال دی تھی۔ دیکھنا بدبو آ رہی ہے۔ اس نے فوراً ہی منہ کھول کر ہاں کیا تھا، لگ رہا تھا کہ بیڑی پی ہے۔ نہیں، شرف الدین نے جلدی سے ناک پر ہاتھ رکھ کر کہا تھا، لگ رہا ہے کہ جیسے سیب کھا کر آئے ہو۔ ویسے بھی پاس بھی جاؤ تو سمجھ جاتا ہے ہر کوئی کہ بیڑی پی کر آیا ہوں۔ اس نے آستین سے ماتھے کو رگڑ کر کہا تھا، نہ تجربے کاری ہے، قیافہ شناسی سے بھی نہ بلد ہے۔ شرف الدین نے انتہائی سنجیدگی سے کہہ رہا تھا اور میں ہنسی دبانے کی کوشش میں لگا ہوا تھا۔ اچھا یہ بتاؤ، آج جب ہم وہ کارول حسن کی حویلی میں اوپر کی منزل کا دروازہ کھول رہے تھے تم باغ کیوں؟ شرف الدین نے اچانک سوال کاٹ ڈالا تھا۔ لو جی، میں اور بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اچھا؟ وہ ایک دم سے اکڑ گیا تھا۔ آپ مجھے لے کر تو چلتے، پھر دیکھتے پتہ نہیں کتنے پھنے کھانے ہیں جو میں اب تک لٹا چکا ہوں۔ ویسے وہاں تھا ہی کیا جو بھاگتا؟ آپ نے تو کہا تھا کہ صفائی کرنا ہے، وہ جب کہو گے کر دوں گا، مگر دھونی تو لوں گا۔ دروازے کے بالکل اوپر جلتے پیلے رنگ کے بلب کی مدقوق سی روشنی میں اس کے چہرے کے تاثرات تو نہیں دیکھ سکا تھا کیونکہ میں کھڑا ہوا تھا۔ ممکن ہے کہ شرف الدین نے کچھ دیکھا اور اندازہ لگایا ہو۔ بہرحال باتوں سے تو یہ لگا تھا کہ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اب بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ یہ ٹھیک کیسے ہو سکتا ہے۔ جب ہم اسے لے کر اوپر گئے تھے تو وہ اپنے حواسوں میں تھا، اور پھر جب وہ بھاگا تھا تو بھی یقیناً حواسوں میں ہوگا، ورنہ سیدھا اماں کے کمرے میں جانے کا اسے ہوش نہ ہوتا اور وہ وہاں یوں تنہا لیٹ کر نہ سو گیا ہوتا۔ میں اسے کچھ پوچھنے ہی والا تھا کہ اچانک اس کی اماں کی آواز آئی،
وہ لڈن کو آوازیں دے رہی تھی۔ لڈن اندر جانے لگا تو میں نے کہا وہ رمزو بابا کو بتا دے کہ میں آیا ہوں اور اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ وہ سر ہلاتا ہوا اندر چلا گیا۔ جھوٹ بول رہا ہے، اس کے اندر جاتے ہی شرف الدین نے کہا تھا۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ میں وضاحت چاہتا تھا، اسی لیے میں نے یہ سوال کر دیا، یہی کہ وہ اس حادثے سے بے خبر ہے، گویا وہ حادثہ اس کے ساتھ ہوا تھا۔ وہ وہاں سے خوفزدہ ہو کر بھاگا تھا اور وہاں جا کر سو بھی گیا۔ کیا تم وہاں موجود نہیں تھے؟ اس نے حیرت سے میری طرف دیکھا تھا۔ کیا یہ قصہ میں تمہیں سنا رہا ہوں؟ میں وہاں موجود تھا، میں نے ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ جو کچھ ہوا ہے وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لیکن میں یہ ماننے کو تیار نہیں کہ کوئی خوفزدہ آدمی بے جگری سے سو بھی سکتا ہے، وہ بھی حادثہ ہوتے ہی، خوفزدہ ہوتے ہی۔ حیرت ہے، تعجب ہے بھائی، تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا؟ اپنے اوپر جانے ہی کو تسلیم نہیں کر رہا۔ چاند کی 14ویں تاریخ ہے وقار الحسن، مگر اثرات تو تم پر بھی ظاہر ہو رہے ہیں۔ نہیں، بات یہ نہیں ہے، میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس حویلی میں اس سے بھی زیادہ عجیب و غریب باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ وہ عجیب و غریب اسی لیے لگتی ہیں کہ انہیں بغیر سوچے سمجھے منوعن مان لیا۔ اچھا چلو بھائی میری بات سنو، فرض کرو کہ اگر تمہارا چچا گنگوا کو نہ بیچتا، اچھا چلو فرض کرو اگر اس نے گنگوا کو بیچ ہی دیا ہے، تو اس روز اگر گنگوا نہ مرتا تو شاید تم اس حویلی کے وہ آخری فرد ہوتے جو شکنتلا کے انتقام کی بینٹ چڑھ گیا ہوتا۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ میں پھر چپ ہو گیا۔ شاید اس کی اس بات کا جواب میرے پاس نہیں تھا۔ اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ وہ میری باتوں پر یقین کرنے کو قطعاً تیار نہ تھا۔ میں پھر چپ ہو گیا۔ شاید اس کی اس بات کا جواب بھی میرے پاس نہیں تھا، اور اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ اسے میری باتوں پر یقین کرنے کو ویسے بھی وہ قطعاً تیار نہ تھا۔ وہ معاملے کو سلجھانے کی بجائے اور الجھا رہا تھا۔ میرے اس فیصلے میں استقامت آ گئی تھی کہ میں اس مسئلے کو تنازع نہیں پڑنے دوں گا، اسی لیے لڈن کی اماں دروازے پر چلے آئی۔ ہم نے انہیں سلام کیا۔ انہوں نے ہمیں بتایا رمزو بابا دوپہر سے ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ میں اور شرف الدین اندر پہنچے۔ ان کی حالت پہلے سے کافی بہتر تھی۔ اب وہ گاؤ تکیے سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے۔ مجھے دیکھ کر ان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی، مگر نامعلوم کیوں مجھے ان کے مسکرانے کا کم اور غمگین ہونے کا زیادہ احساس ہوا تھا۔ لڈن وہی قریب بچھی چٹائی پر دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھا تھا۔ مجھے لڈن نے بتایا تھا کہ تم دونوں نے غالباً اپنا فیصلہ تبدیل کر دیا ہے۔ کیسا فیصلہ؟ میں نے بے اختیار پہلے لڈن کی طرف پھر رمزو بابا کی طرف دیکھا تھا۔ تم مرزا سولت بیگ کے کمرے کی صفائی کرنا چاہتے تھے، ہے نا؟ اچھا کیا جو تم نے ایسا نہیں کیا۔ نہیں بابا، آپ کو لڈن نے غلط بتایا ہے، ہم نے فیصلہ تبدیل نہیں کیا۔ ہم ان کے کمرے میں ان کی تصویر لینے گئے تھے جو ہم لے کر واپس آ گئے ہیں۔ البتہ صفائی رات ہو جانے کی وجہ سے نہیں کر سکے۔ ویسے وہاں صفائی کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ میرے ذہن میں کمرے کا جو نقشہ تھا وہ ویسا نہیں نکلا۔ میں سمجھا تھا کہ اس میں کاٹ کباڑ بڑا ہوگا، مکڑی کے جالے وغیرہ ہوں گے۔ چمگادروں نے اس کمرے کو اپنی خوابگاہ بنا لیا ہوگا، سامان دھول میں اٹا ہوا ہوگا، مگر وہاں تو نقشہ ہی دوسرا تھا۔ شرف الدین کی باتوں کو بہت غور سے سن رہے تھے۔ اس نے بات ختم کی۔ رمزو بابا کے ہونٹوں پر جم جانے والی مسکراہٹ پگھل گئی تھی، ہونٹ سکڑ گئے تھے اور آنکھوں میں بے کلی سی بڑھ گئی تھی۔ تم دونوں وہاں گئے تھے؟ ان کی آواز سرسراتی ہوئی سرگوشی لگی تھی، جیسے تیز ہوا کا جھونکا ہو۔ جی بابا، میں نے جواب دیا تھا۔ میں انہیں بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ آج چاند کی کون سی تاریخ ہے؟ ان کا سانس پھولنے لگا تھا۔ 16۔ میں نے جواب دیا تو یوں لگا جیسے اچانک ہی ان کے قریب کہیں کوئی بم پھٹ گیا ہو، وہ اتنی ہی زور سے چیخے تھے۔ میں اور شرف الدین دونوں گھبرا کر کھڑے ہو گئے تھے۔ مجھے ان کے چہروں پر زلزلے کے سے آثار نظر آئے تھے۔ ان کے رخساروں کے نیچے لٹکی کھال یوں ہل رہی تھی جیسے انہیں کپکپی سی چڑھ گئی ہو۔ آنکھیں پھیل کر خوفناک ہو رہی تھی اور ان میں سفیدی سی بڑھ گئی تھی۔ لڈن بھاگ کر اماں کو بلا لایا جو شاید سو گئی تھی۔ کیا ہوا انہیں؟ وہ گھبرائی ہوئی تھی۔ شاید طبیعت ٹھیک نہیں ہے، شرف الدین نے کہا تھا۔ نہیں، جاؤ، چلی جاؤ، رمزو بابا پھٹی پھٹی آواز میں چیخ رہا تھا۔ میں نے حیرت سے رمزو بابا کو دیکھا تھا۔ اب وہ نڈال سے بستر پر ڈھیر ہو گئے تھے، ان پر گشی سی تاری ہونے لگی تھی۔ آنکھیں یوں بند ہو رہی تھیں جیسے وہ برسوں سے بے خوابی کا شکار ہو رہے ہوں۔ وہ بار بار آنکھیں کھولنے کی کوشش کر
क्या हुआ रमजो बाबा? मैंने झुककर उन्हें उठाने की कोशिश की थी। बेवकूफ़ी की बातें मत करो, हर बात में तुम पुरस्कारियत ढूंढने लग जाते हो। इनकी तबीयत सुबह से खराब थी, इस वक्त भी उनकी हालत। शरफुद्दीन बोल उठा था। नहीं, रमजो बाबा ने हाथ उठाकर शरफुद्दीन की बात काट दी। आज उधर नहीं जाना, वो यूं बोले जैसे अल्फाज उनके हलक में फंसे हुए हों। आज क्या बात है बाबा? मैंने तेज आवाज में पूछा था। मैं जल्द अज जल्द उनसे सारी बात अगलवा लेना चाहता था। आज ही तो वक्त क्या हुआ है लड्डन? उन्होंने अचानक जोर से पूछा था। 11:15 बज गए हैं, लड्डन ने कॉर्नर्स पर रखी हुई छोटी सी टाइम पीस में देकर टाइम बताया था। ओहो, वो बेचैनी से उठकर बैठ गए थे। आज गजब हो जाएगा, तुम लोगों ने आज वहां कदम क्यों रखा? रमजू बाबा, मेरा ख्याल है कि आप साफ साफ बात करें। शरफुद्दीन उन्हें मशकूक निगाहों से देख रहा था। मेरे तन बदन में आग सी लग गई थी। मुझे उस लम्हे शरफुद्दीन बहुत ही नापसंदीदा और काबिल नफरत लगा। मैंने उसके चेहरे से निगाहें हटा लीं। रमजू बाबा ने भी शायद उसके लहजे को महसूस कर लिया था। वो फिर लेट गए। अब वो खुद पर काबू पाने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने अपनी निगाहें मुझ पर टिका दी। वकारुल हसन, तुम अगर 15 मिनट गुजरने से पहले इन तस्वीरों को इन जगह पहुंचा सको तो पहुंचा दो। मगर क्यों? शरफुद्दीन तनक कर बोला था। जिन तस्वीरों को हमने बड़ी मेहनत और मुशक्कत के बाद वहां से निकाला है, उन्हें वहां कैसे पहुंचा दे और क्यों? इसीलिए कि शकुंतला आज सोग बनाती है, चीता तैयार करती है, खुद सोजी करती है और आज की रात उसकी गजब नाकी बढ़ जाती है। वो तस्वीरों को वहां ना पाकर कुछ भी कर सकती है, उन्होंने चीखते हुए कहा था। इस वक्त वो सख्त गुस्से में लग रहे थे। फिर वो मेरी जानिब मुतवज्जो हुए थे। बहू बेगम ने तुम्हें यहाँ क्यों छोड़ दिया? क्यों की तुमने ये बेवकूफ़ी और बचपने की हरकत है भाई। ये तो वो तो जानती है कि आज की रात प्रकाश का खून हो गया था। उन्होंने तो खुद अपने हाथों से उनके इन अल्फाज ने मुझे गुमसुम सा कर दिया था। मैं किसी बुत की तरह खड़ा उन्हें देख रहा था। वो फिर गश खा रहे थे, उनकी आंखें बंद हो चुकी थीं, आवाज़ हलक में गुट कर रह गई थी, मगर लब हिल रहे थे। मैंने अपना कान उनके होंठों के करीब कर लिया, मगर मैं समझ नहीं पा रहा था कि वो क्या कह रहे हैं। मैं सुनना चाहता था, जानना चाहता था कि अम्मा ने क्या किया है। प्रकाश कौन था? उसे क्यों कत्ल किया गया? उसे किसने कत्ल किया? मगर उनके हलक से निकलने वाली आवाज़ गुड़गुड़ाहट में तब्दील हो चुकी थी। उनका सांस पूरी तरह से फूल चुका था। सीने में फिर कपड़ा सा बुनने की खड्डी सी चाल पड़ी थी। लड्डन, शरफुद्दीन, लड्डन की अम्मा और मैं, हम सब बुत बने खड़े थे। अचानक मुझे लगा कि जैसे किसी ने झंझोर दिया हो, जैसे कोई मुझसे सरगोशी कर रहा हो, मुझे हवेली पहुंच जाने को कह रहा हो। मैं जुरजुरी से लेकर आ गया और तभी मैंने अपने करीब किसी की मौजूदगी को महसूस किया था, बहुत करीब। फिर जाने क्या हुआ था, मैं पलट कर दरवाजे की तरफ भाग उठा। शरफुद्दीन मुझे पुकारता रह गया, मगर मैंने पलट कर नहीं देखा। मैं बिल्कुल होश खो चुका था। मुझे सिर्फ इतना होश था कि मैं भाग रहा था, पागलों की तरह सड़पट। शरफुद्दीन और लड्डन की आवाज़ें और भागते हुए कदमों की आवाज़ कहीं दूर रह गई थी। कुछ ही देर बाद मैं हवेली के दरवाजे पर खड़ा था। मेरा सांस बुरी तरह से फूला हुआ था और पसीना दारे सी बनकर बह रहा था। मैंने जेब से चाबी निकालकर दरवाज़ा खोला। अंदर गहरा अंधेरा था, शायद लालटेन बुझ चुकी थी। अम्मा के कमरे की लाइट मैं जली छोड़ गया था, मगर लगता था कि जैसे वो भी किसी ने बंद कर दिया, या शायद मैं ही बंद कर गया था। मैंने धीरे से कदम आगे बढ़ाया और ऐन इसी लम्हे मेरी निगाह बिल्कुल सामने ऊपर की मंजिल की उस खिड़की पर पड़ी जो मिर्जा सुलत बैग के कमरे में खुलती थी, और मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। खिड़की खुली हुई थी, एक बदन शोलों में लिपटा झूम रहा था। कमरे के अंदर भड़कते शोलों की जुबानें बाहर हवाओं में लपक रही थीं और एक औरत की कड़बनाक चीखों ने पूरी हवेली को अपनी लपेट में लिया हुआ था। मैं हवास भागता हो गया और बेख्तियार इस बरामदे की तरफ भागा जहाँ से सीढ़ियाँ ऊपर की जानिब जाती थीं। मुझे कुछ होश ना था कि मैं इस वक्त तन्हा कहाँ जा रहा हूँ, ना खौफ था ना किसी किस्म का डर। बस ये एक ही ख्याल था कि मैं इस औरत को बचा लूँ जो शोलों में लिपटी कड़ब से चीख रही है। नामालूम क्यों मुझे कतई ये ख्याल ना आया कि ये सब मेरी नज़रों का धोखा है, या ये कि मैं कुछ भी ना कर पाऊंगा। जब वहां पहुंचूंगा तो कुछ भी नहीं होगा, और ना ही ये ख्याल आया कि वो शकुंतला की रूह है, कोई गोश्त पोस्ट की औरत नहीं है। सिर्फ एक धुन सवार थी कि मैं किसी भी तरह वहां पहुंच जाऊं और उसे बचा लूं।
इसी धुन ने मेरे पैरों में जैसे पहिए से लगा दिए थे और मैं तेज रफ्तार से सीढ़ियां अबूर करता हुआ पहली मंजिल पर मैं पहुंच गया था। सीढ़ियों तक पहुंचते ही मेरा हाथ बेख्तियार अपनी जेब की तरफ चला गया था जहां चाबियां मौजूद थी, मगर जब मैं सीढ़ियों के करीब पहुंचा तो दरवाजा खुला हुआ था। उसी लम्हे मुझे ये ख्याल भी ना आया कि दरवाजा किसने खोला है। मैं अर्ज कर चुका हूँ कि मैं हवास भागता था। मेरी आंखों के आगे नारंगी सी शुआओं में गिरी हुई एक औरत का हियोला था और बस मैं 2 सीढ़ियां फलांगता हुआ तेजी से तीसरी मंजिल पर पहुंच गया जहां दरवाजा खुला मिला। मैं यूं ही अंदर लकड़ी के बने इस हालनुमा कमरे में दाखिल हुआ। गहरे सुनाटे का सा एहसास शदीद तेजी से मुझे हुआ था, जबकि अब से एक लम्हा पहले तक इस औरत की कड़बनाक चीखें पूरी हवेली में गूंज रही थी। मुझे एक अजीब सी हैरत हो रही थी कि भाई ये सन्नाटा कैसे हो गया। इस सन्नाटे में अचानक घड़ी की टिक टिक ने मुझे ठटका दिया था। मिर्जा सुलत बैग के कमरे का दरवाजा बंद था और लकड़ी की दीवार पर लगी घड़ी जिस पर आज परदादा के कमरे से निकलने वाली चमगादड़ चिपक गई थी, इस वक्त ठीक चल रही थी। इस घड़ी की सुइयां 2 बजा रही थी। इसमें बने खाने में तारीख भी चमक रही थी। नामालूम ये कैसी घड़ी थी जिसमें हिंसों के अलावा ये तारीख भी यूं झिलमिला रही थी जैसे नन्हे नन्हे कुमकुमे से जलकर बुझ रहे हों। मैं अभी तक उस घड़ी को तक रहा था कि अचानक मेरी कमर से यक हवा टकराई थी। अचानक मुझे अपनी पुश्त पर यक ठंडी हवा महसूस हुई थी, जैसे कि मेरी पुश्त पर कोई खिड़की अचानक खुल गई हो और जिससे जैसे कि बाहर बर्फानी हवाएं चल रही हों जो कि खिड़की खुल जाने की वजह से मुझ तक पहुंच रही हों। मैं तेजी से पलटा। मिर्जा सूरत बैग के कमरे का दरवाजा खुला था। अंदर ना तो आग के शोले थे ना कोई औरत, हता कि वो खिड़की भी बंद थी। कमरे में रखे पलंग पर बिछी चादर पर मसले हुए गेंदे के फूलों के अलावा खून के धब्बे थे जो मुझे यहाँ से इतने साफ नजर आ रहे थे जैसे मैं उन्हें बिल्कुल करीब से देख रहा हूँ। मुझ पर सख्ता सा तारी था। मेरा बदन पथरा चुका था, पैर मन के हो गए थे। मैं अपने बदन को जंबिश देने से कासर था। मेरे सर का पिछला हिस्सा अंदर से यक महसूस हो रहा था जैसे कि किसी ने मेरी खोपड़ी के अंदर बर्फ पिघला दी हो। मैंने कमरे में दाखिल होना चाहा मगर नाकाम रहा। मेरे कदम गोया जमीन में चिपक कर रह गए थे। गहरा सुनाटा, घड़ी की टिक टिक और यक बस्तगी का एहसास शदीद से शदीद तर होता जा रहा था। जाने कितना वक्त गुजर चुका था। मुझे तो यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं कई दिन से यहाँ यूं ही साकत सा खड़ा हूँ। मेरा ज़हन पूरी तरह से बेदार हो चुका था। मैं अपने अंदर और बाहर की कैफियत को आम हालात से जरा बेहतर अजीब सा महसूस कर रहा था। अचानक मुझे इस बात का खौफ लाहक हो गया कि ये ठंडक पूरे बदन में सरायत कर गई तो मैं मर जाऊंगा। मैंने पूरी कुव्वत से बोलना चाहा मगर मेरे लब हिल भी ना सके और ना मैं खुद को जंबिश दे पाया। मेरी निगाहें अब मिर्जा सुलत बैग के पलंग की चादर पर लगे खून के धब्बों पर जमी थी। अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे खून के ये धब्बे आहिस्ता आहिस्ता अपना हुजम बढ़ा रहे हों, जैसे कि खून चादर पर फैलता जा रहा हो। फिर दूसरे ही लम्हे किसी औरत की सिसकियां सी गूंजने लगी थी। ये सिसकियां बिल्कुल वैसी थी जैसी मैंने एक बार पहले इस बड़े बरामदे में गूंजती महसूस की थी और वहां से बरगद के नीचे बैठी औरत को देखा था जो वहां नई चिता के करीब बैठी रो रही थी। बिल्कुल वही सिसकियां थी। और फिर मैं हैरान रह गया। जो सिसकियां बुलंद हो रही थी मेरे बदन में ऊपर से नीचे बहने वाली ठंडक खत्म होती जा रही थी। चंद ही लम्हों बाद मैंने अपने बदन में और बाहर हवा में कुछ गर्मी महसूस की। फिर मैंने महसूस किया जैसे अब मैं अपने आप को हिला जुला सकता हूँ। मैंने यकीन करने के लिए अपने बंद होते हुए होंठों को जंबिश दी थी। एक आह मेरे लबों से खारिज हुई थी। फौरन ही मैंने कदम उठाया और फिर मैं बगैर किसी कोशिश के आगे बढ़ता चला गया। मिर्जा सुलत बैग का कमरा जूं का तूं था जैसा हम इससे कबल देख चुके थे। करीन इकराम, आपको याद कि हम लड्डन के घर रात के 11 बजे पहुंचे थे। वहां रमजू बाबा ने मुझसे कहा था कि आज चांद की 16 तारीख है और तुम लोगों ने मिर्जा सुलत बैग और जोगिंदर नाथ स्वामी की तस्वीरें वहां से हटाकर अच्छा नहीं किया, उसे आज ही वापस वहां पहुंचा दो। फिर अचानक जैसे किसी ने मुझे वहां से हवेली पहुंचने का हुक्म दिया था, बल्कि यूं लगा था जैसे किसी ने मुझे धक्का दिया हो और मैं वहीं से शरफुद्दीन को पुकारता छोड़कर हवेली की तरफ भाग खड़ा हुआ था। गोया रात के 11:30 बजे या 12 बजे का वक्त था।
मैं 15-20 मिनट बाद ही हवेली पहुंच गया था और वहां से भागता हुआ ऊपर पहुंच गया। आप खुद सोच रहे कि ये सारा अरसा कितना वक्त पर मुश्तमिल होगा, मगर इस वक्त क्या आप यकीन करेंगे कि इस वक्त यहाँ ऊपर की मंजिल पर दिन फैला हुआ था। मिर्जा सुलत बैग के कमरे की बंद खिड़कियों से बाहर दिन की रोशनी फैली हुई नजर आ रही थी, मगर फिर मैं अचानक ही चौंक उठा था। कमरे की हर चीज साफ नजर आ रही थी। चारों तरफ से बंद होने के बावजूद कमरा रोशन था। अंदर दाखिल होकर मैं हैरान रह गया था। पीतल का बारीक जाली वाला लैंप जमीन पर औंधा पड़ा था। मिर्जा सुलत बैग और जोगिंदर नाथ स्वामी जी की जो तस्वीर मैं और शरफुद्दीन अम्मा के कमरे में छोड़ गए थे वो वहीं कार्नस पर रखी थी और इन तस्वीरों पर खून के धब्बे पड़े थे जिनसे मिर्जा सुलत बैग का चेहरा बड़ा भयानक लग रहा था। इन तस्वीर के सामने एक बादशाह भर का सफेद दांत से बना मुजस्मा पड़ा था जिसका एक सिरा खून से आलूदा था। खून बिल्कुल ताज़ा था। नामालूम मेरे जी में क्या आया कि मैंने सीधे हाथ की शहादत की उंगली से इस खून को महसूस करना चाहा। खून मेरी उंगली की पोर पर लग गया था, ताज़ा और सुरख खून। मैंने घबराकर उंगली कार्नस से रगड़ डाली। खून तकरीबन साफ हो गया था। औरत की सिसकियों की आवाज़ अब कमरे से ही नहीं बल्कि पूरे कमरे के बाहर से भी आ रही थी। मैंने इस आवाज़ पर ध्यान दिए बगैर गेंदे के फूलों को छुआ। वो मसले हुए फूल थे। चादर पर फैल जाने वाला खून भी ताज़ा और सुरख था। पलंग से नीचे कलीन पर दोनों तकिए बेतरतीबी से पड़े हुए थे, जबकि हम आज ही हर चीज़ बड़े सलीके से रखी देकर गए थे। मैं गहरी निगाहों से पूरे कमरे का जायजा ले रहा था। अचानक मुझे याद आया कि वो मुजस्मा जिसका सर खून आलूद है वो अब्बा ने या शायद अम्मा ने मुझे दिया था और मैं उसे अपने कमरे में छुपा चुका हूँ। इसके साथ ही वो चांदी का कड़ा भी है जिसके बारे में अब्बा ने बताया था कि वो उन्हें 2 से मिला था और शकुंतला का था शायद। इस कड़े का ख्याल आते ही मैंने चारों तरफ निगाहें दौड़ाई थी और जब तस्वीरें यहाँ पहुंच चुकी थी, मुजस्मा भी यही था तो इसे भी यही होना चाहिए था, मगर वो मुझे कहीं नजर न आया। मैं उल्टे कदमों चलता हुआ कमरे से बाहर आ गया। मेरे बाहर आते ही कमरे का दरवाजा एक जोरदार आवाज के साथ बंद हो गया था, जैसे कि किसी ने बंद किया हो। मैं साकत सा रह गया था। पहले गहरे सन्नाटे का और फिर अचानक ही बेपनाह शोर का एहसास हुआ। घड़ी के टिक टिक का शोर, औरत की सिसकियां, दबी दबी कराहें, सब गुडमुड हो रही थी और बेपनाह शोर महसूस हो रहा था। मैंने पलट कर सीढ़ियों की तरफ देखा। दरवाजा खुला हुआ था। तेज हवा की वजह से मुसलसल हिल रहा था, जिसकी वजह से चिड़चिड़ाहट की आवाज कानों को बहुत ही नागवार गुजर रही थी। इसके अलावा पंडोलों पर चमगादड़ चिमटी हुई थी। पेंडुलम हिल रहा था। हिंद से और तारीख वैसे ही चमक रहे थे और घड़ी की सुइयां अब 2:20 का ऐलान कर रही थी। खौफ की लहर अचानक ही मेरे वजूद में दौड़ी थी। मैं पलटकर दरवाजे की तरफ भागा था और तेजी से सीढ़ियां उतरता चला गया था। सीढ़ियों से उतरते ही मेरी निगाह ऐन सामने 2 छती पर पड़ी, जहाँ हमने गेंदे के फूल और धुएं की लकीर देखी थी और धुएं की इस लकीर के ऐन नीचे यानी 2 छती से 2 फुट नीचे, मगर जमीन से तकरीबन 5 फुट ऊपर हवा में मुअल्लिक एक दिया जल रहा था। गेंदे के फूल के मोटे मोटे हार 2 छती के कुंडे में लटक रहे थे और अब सिसकियों की आवाज 2 छती के अंदर से आ रही थी। यहाँ गहरी तरीकी थी और दिए की रोशनी भी एक मध्यम से हिस्से को रोशन कर रही थी। मैंने खिड़की की जाली से बाहर झांका था। रात का पिछला प्यार था। पूरी हवेली तारीकी में डूबी हुई थी। खौफ की लहर बढ़ते बढ़ते कपकपी बनकर बदन में फैल गई थी। मेरी टांगें बुरी तरह से कांपने लगी थीं। सिसकियों की आवाज ने मेरे दिल को जैसे जकड़ लिया था। सीढ़ियों पर बेपनाह अंधेरा था, फिर भी दिए की रोशनी में मुझे सीढ़ियों के किनारे पर लगी रेलिंग नजर आ रही थी। मैं भागता हुआ उस तरफ बढ़ा और फिर तेजी से सीढ़ियां उतरने लगा था। मेरी पुश्त पर सिसकियों की आवाज तेजतर होती जा रही थी। यूं लग रहा था जैसे शकुंतला मेरे पीछे आ रही हो, मुझे पुकार रही हो, रोक रही हो और मैं भागता हुआ नीचे उतर रहा हूँ। ये एहसास हो रहा था जैसे मैं लम्हा भर को भी रुका तो शकुंतला मुझे पकड़ लेगी। मैं दूसरी मंजिल से पहले मंजिल की सीढ़ियों तक पहुंच गया और उसी लम्हे यूं लगा जैसे किसी ने पीछे से मेरे गिरेबान को पकड़ने की कोशिश की हो। मेरी गर्दन में झटका सा लगा था और मैं अपना तवाज़ुन खो बैठा था। सीढ़ियों से नीचे की तरफ गिरते हुए मुझे सिर्फ एक ही एहसास था कि मैं लोहे की सीढ़ियों से गिर रहा हूँ और मेरे बदन की हड्डी हड्डी चीखती जा रही है। ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पूरे बदन की हड्डी चटकती जा रही हो। जिस जगह मैं पहुंच चुका था वहां से नीचे सीढ़ियां ज्यादा नहीं थी, फिर भी मैं काफी देर तक मुसलसल गिरता रहा, जैसे हजारों सीढ़ियों से गिर रहा हूँ और फिर मुझे होश ना रहा।
ہوش آیا تو میں اماں کے کمرے میں تھا۔ ہوش آتے ہی میں ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا تھا۔ یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ میں اماں کی مسہری پر لیٹا تھا۔ میرے دونوں بازوؤں پر پٹیاں لگی ہوئی تھیں۔ میرا ایک ہاتھ بھی پٹیوں میں لپیٹا ہوا تھا اور نیچے سے ایڑی تک پٹی پیلی ہو رہی تھی۔ شاید کسی نے اماں کی طرح ہلدی اور پٹی لگا کر باندھی تھی۔ میرے سر میں دھماکے سے ہو رہے تھے۔ جھٹکے سے میں اٹھ بیٹھنے کی وجہ سے میرا سر تو گھوم کر رہ گیا تھا۔ میں نے کڑا کر سر کو دونوں ہاتھوں سے تھام لیا تھا۔ تب پتہ چلا کہ سر پر بھی پٹیاں بندھی ہوئی ہیں۔ پورا بدن دکھ رہا تھا مگر ان پر ایسی چوٹیں نہ تھیں۔ ابھی میں سر دونوں ہاتھوں سے تھامے بیٹھا تھا اور سوچ رہا تھا کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے کہ اچانک جیسے آنکھوں میں روشنی کا جھماکا ہوا ہو اور تمام واقعات اپنی تمام جزیات کے ساتھ میرے ذہن میں گھومنے لگے تھے۔ میں نے باوجود شدید تکلیف کے چاروں طرف سر گھما کر دیکھا تھا۔ میں کمرے میں تنہا تھا۔ باہر دن کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اماں کی مسہری کے سرہانے لکڑی کی تپائی رکھی تھی۔ اس پر کچھ دعائیں، ایک چائے کا کپ، روئی، پٹی اور پانی کا گلاس رکھا ہوا تھا۔ اٹھنے کی مجھ میں ہمت نہ تھی کہ باہر جا کر دیکھتا کہ میرے ساتھ کون ہے، کس نے مجھے یہاں لٹایا ہے، کس نے مرہم پٹی کی ہے اور کون ہے جو میری اس قدر تنہائی سے خدمت کر رہا ہے۔ بیٹھا رہنا بھی محال ہو گیا تھا تو میں بے دم سا ہو کر بستر پر گر گیا۔ میں نے ایک بار پھر ذہن کو ٹٹولا تھا۔ مجھے یاد آ گیا کہ میں رات سیڑھیوں سے گرتے ہوئے بے ہوش ہوا تھا۔ اس وقت میں نے شکنتلا کے سوا وہاں کسی اور کی موجودگی قطعاً محسوس نہیں کی تھی۔ صرف شکنتلا کی سسکیاں تھیں جو میرا تعاقب کر رہی تھیں یا پھر میرے پیروں سے زنجیر کی طرح لپٹ رہی تھیں۔ پھر یہ کون ہو سکتا ہے؟ کیا یہ سب کچھ شکنتلا نے خود کیا تھا؟ یہ سوالات مجھے بے چین کر رہے تھے۔ خاندان والوں کی بلکہ میری بھی توقعات کے خلاف اس کا رویہ بھی حیران کر رہا تھا۔ نامعلوم کیوں وہ میرے اوپر مہربان تھی۔ میرے ساتھ اب تک سوائے ان سیڑھیوں سے گرنے کے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا جسے میں شکنتلا کے انتقام کی شروعات سمجھتا۔ میں جانے کیا کیا سوچ رہا تھا۔ مجھے یہ فکر بھی تھی کہ جانے اماں کیا سوچ رہی ہوں گی۔ وہ میرے لیے بہت پریشان ہوں گی۔ چچا اور تایا ابو نے ان کے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا ہوگا۔ بالخصوص میں چچا کی طرف سے پریشان تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ وہ پھر ایسی کوئی چال چلنے کی کوشش کریں گے جس سے جائیداد ان کے ہاتھ آ سکے، لیکن پھر بھی مجھے اتنا اطمینان ضرور تھا کہ وہ اماں، جہانی آپا اور شنو آپا کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن بہرحال وہ انہیں پریشان تو کر ہی سکتے تھے۔ اور اب ساری بات جان جانے کے بعد اماں کا غصہ ہونا بھی بچا تھا۔ میں جلد از جلد ان تک پہنچنا چاہتا تھا۔ اسی وقت مجھے کمرے سے باہر کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی تھی۔ میں نے آہستہ سے سر گھما کر دروازے کی طرف دیکھا تھا۔ وہ شرف الدین تھا۔ اس کے ہاتھ میں پانی کی سراہی تھی۔ اس نے سراہی کمرے کے باہر سائے میں رکھ دی تھی۔ پیتل کا گلاس اس سراہی کے منہ پر اوندھا پڑا ہوا تھا۔ وہ پلٹ کر میری طرف بڑھا۔ مجھے ہوش میں دے کر وہ میری طرف لپکا تھا۔ وقار الحسن، کیسے ہو تم؟ اب کیسا محسوس کر رہے ہو؟ میں مسکرایا اور میں نے اٹھنے کی کوشش کی۔ اس نے تکیے اٹھا کر مسہری کے سرہانے لمبائی میں ٹکا دیے تھے۔ میں اس کے سہارے اٹھ بیٹھا تھا۔ اب ٹھیک ہوں، میں نے آہستہ سے کہا تھا۔ تم یہاں کب آئے تھے؟ کیا دروازہ کھلا ہوا تھا؟ میں نے پوچھا تھا۔ کیا تمہاری طبیعت اب بالکل ٹھیک ہے؟ میرا مطلب ہے کیفیت سے ہے، ورنہ تمہارے جسم پر تو کافی چوٹیں ہیں بھائی۔ وہ اس وقت سنجیدہ اور پریشان تھا۔ ہاں مگر میں رات تمہارے پیچھے ہی تو تھا۔ تمہیں ہوا کیا تھا؟ اتنی آوازیں دی مگر تم نے پلٹ کر دیکھا ہی نہیں، بس بھاگتے ہی چلے گئے۔ میں یہاں پہنچا تو تم تو کہیں بھی نہیں تھے۔ لنڈن اور میں تمہیں کافی دیر تلاش کرتے رہے۔ پھر اچانک لنڈن کو خیال آیا، وہ بڑے برآمدے کی طرف چلا گیا۔ میں تمہیں دوسری طرف تلاش کر رہا تھا۔ لنڈن نے آواز دی اور وہاں پہنچنے پر تم سیڑھیوں کے نیچے بے ہوش پڑے مل گئے۔ پھر ہم نے تمہیں یہاں لائے۔ لنڈن تو چلا گیا مگر میں تمہیں اس حالت میں چھوڑ کر نہیں جا سکتا تھا، اور نہ ہی ایسی حالت میں تمہیں گھر لے جا سکتا تھا، ورنہ اماں سوال کر کر دماغ پلپلا کر دیتی۔ پتہ نہیں انہوں نے کیا سوچا ہوگا۔ میں اب تک گھر نہیں جا سکا۔ شگفتہ بھی بہت پریشان ہوگی۔ اگر تم ٹھیک ہو یعنی تکلیف محسوس نہ کر رہے ہو تو گھر چلو، وہ بتا رہا تھا اور میں حیرت سے سن رہا تھا۔ جو کچھ اس نے بتایا تھا اس سے تو ایسا لگتا تھا جیسے میں آیا ہوں اور وہ میرے پیچھے آئے ہوں اور میں انہیں اسی وقت سیڑھیوں پر پڑا مل گیا ہوں، جبکہ جو کچھ یہاں آ کر میں نے دیکھا تھا اور جتنا وقت میں اوپر آیا تھا وہ کم سے کم گھنٹہ بھر تو ہوگا ہی۔ یار زیادہ گہرا کوئی زخم نہیں ہے، بس جگہ جگہ سے رگڑ لگنے کی وجہ سے کھال گھس گئی ہے، چھل گیا ہے، یا پیر میں شاید موچ آ گئی ہے۔ سوج گیا تھا۔ میں نے ہلدی اور تیل مل دیا تھا۔
वैसे भी यार तीमारदारी का कोई साबका तजुर्बा नहीं था, इसलिए बस काम चला लिया। शरफुद्दीन, तुम मेरे यहाँ पहुँचने के कितने देर बाद पहुँचे थे? मैंने सवाल किया था। एक आस थी कि शायद इसने कुछ भी देखा हो, यूं वो मेरी बातों का कायल हो गया हो। मैं तुमसे शायद 20-25 कदम दूर था, और अब खुद अंदाजा कर लो। वैसे मैं भागता तो तुमसे तेज हूँ, मगर रात तुम यूं लग रहा था जैसे तुम्हारे पीछे जंगली जानवर लग गया हो। तुम सालाना दौड़ में हिस्सा क्यों नहीं ले लेते? तो क्या 20-25 मिनट बाद ही तुमने मुझे देख लिया था? मैंने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए पूछा था। 20-25 मिनट नहीं भैया, मैंने 20-25 कदम कहे थे। मेरा ख्याल है कि तुम भागते हुए सीढ़ियों पर चढ़े होगे, पूरे जोर में दरवाजे से टकराए होगे और गिर गए होगे। इतनी देर में हम तुम तक पहुंच गए थे। कौन से दरवाजे से? क्या बरामदे से शुरू होने वाली सीढ़ियों का दरवाजा खुला था? मेरे सवालों ने उसे चौंका दिया था। उसने लम्हा भर को सोचती हुई निगाहों से मुझे देखा था, फिर धीरे से बोला था, नहीं, वो दरवाजा तो बंद था। तो गोया मैं बरामदे में गया था, सीढ़ियां तक पहुंचा था, वही गिरकर बेहोश हो गया था। फिर ये चोटें, ये छिली हुई कोहनियां, ये पैर की मोच, क्या रात भर में तुमने नहीं सोचा कि ये सब कैसे हो गया? अब मैं उठ बैठा था। उसकी आंखों में सोच की गहरी परछाइयों ने मेरे हौसले बुलंद कर दिए थे। मैं अपनी तकलीफ भूलकर फिर से उसे कायल करने की कोशिश में लग गया था। हाँ, बज़ाहिर तो यही हुआ है। उसके लहजे में थोड़ी सी शफकत भी थी। ये बज़ाहिर तो यही हुआ है, मगर क्या तुम पूछोगे नहीं कि क्या हुआ था? मैंने उसकी तरफ देखा था और इसी लम्हे मुझे मिर्ज़ा सुलत बैग और जोगिंदर नाथ स्वामी जी की वो तस्वीरें याद आ गई जो मैं मिर्ज़ा सुलत बैग के कमरे में देख चुका था और जिन पर खून लगा हुआ था। इसके साथ ही मेरी निगाह कॉर्नर्स की तरफ उठ गई थी, जहाँ हम दोनों ने वो तस्वीर रखी थी। तस्वीरें वहाँ नहीं थी। बेख्तियार मैंने सीधे हाथ की शहादत की उंगली देखी। उसकी पोर पर आंवला पड़ा हुआ था, जैसे उंगली किसी अंगारे से चिपक गई हो। आंवला ताज़ा था और इसमें अब भी पानी भरा हुआ था। मैंने हैरत से इस आंवले को देखा था। शरफुद्दीन मुझे बहुत गौर से देख रहा था। क्या है ये? मैंने शहादत की उंगली उसके सामने कर दी। और वो तस्वीर कहाँ है? तब उसने गहरा सांस लिया था, उठा और अमर की मुसहरी की पायंती को गया था। फिर इसने झुककर कुछ उठाया था और जब वो सीधा हुआ तो इसके हाथ में वही तस्वीर थी और मिर्ज़ा सुलत बैग के चेहरे पर अब भी खून के धब्बे पड़े हुए थे, मगर इस वक्त ये खून के धब्बे स्याह थे। मैं बेदम होकर बिस्तर पर डे गया था। शरफुद्दीन ने तस्वीरें वापस दीवार से टिका कर रख दी थी और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मेरे करीब आ गया था। ये तस्वीरें कहाँ थी? मैंने धीरे से पूछा था। जब मैं तुम्हें उठाकर यहाँ लाया तो ये तस्वीरें यही कॉर्नर्स पर रखी थी, मगर इस हालत में कि मिर्ज़ा सुलत बैग का चेहरा खूनालूद था। मेरी नज़र इस पर पड़ी तो मैं खुद भी हैरान हुआ था। लेकिन वकारुल हसन, ये मत भूलो कि तुमसे ये हवेली खाली करवाने के लिए जो साजिश की गई है वो बड़ी मुनज़्ज़म है। तुम्हारे चचा ताया को ये मालूम था कि तुम उनके जाने के दूसरे रोज़ ही बाद अलीगढ़ चले जाओगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। आज चौथा रोज़ है और तुम यहीं हो। मुमकिन है प्रोग्राम के मुताबिक उन्होंने किसी को यहाँ भेजा हो, इसने तुम्हें यहाँ देखा और आज जब हम ये तस्वीर नीचे ले आए हैं और फिर घर चले गए तो इसे मौका मिल गया, उसने ये हरकत की हो। और ये भी मुमकिन है कि तुम्हें भी इसने जख्मी किया हो। खुदा के लिए शरफुद्दीन, खुदा के लिए, प्लीज़ खुदा के लिए मेरी बातों पर यकीन करो। मैं तड़प कर उठ बैठा था। फिर मैंने उसे अपने साथ पेश आने वाले तमाम वाक़यात तफसील से सुना दिए थे। वो खामोशी से सब कुछ सुनता रहा। उसका चेहरा सपाट सा था, आंखों में कोई तासुर ना था। यूँ लग रहा था जैसे मैं उसे दिखाई नहीं दे रहा, ना वो मेरी बातें उसकी समातों तक पहुंच रही हैं। वो बराह रास्त मेरी तरफ देख भी नहीं रहा था। कभी कभी वो अपना झुका हुआ सर उठाता तो उसकी निगाहें दीवारों को तकने लगती। शरफुद्दीन लंदन के बाप ने ठीक कहा था, वो 16 तारीख को खुद सोजी करती है। मैं हैरान सिर्फ इस बात पर हूँ कि अम्मा ने ये बात मुझे क्यों नहीं बताई। वो चुप रहा। आज शाम मुरादाबाद से मेरा एक दोस्त आ रहा है, इससे मिल लेना, वो किसी रोबोट की तरह बोला था। क्यों? इस मामले में इस दोस्त का क्या ताल्लुक है? वो माहिर नफ्सियात है, शरफुद्दीन ने कहा था। मेरे बदन में आग लग गई थी। मैं चीख पड़ा था, दफा हो जाओ यहाँ से, निकल जाओ इसी वक्त, चले जाओ मेरे सामने से, नहीं मिलना मुझे किसी से, चले जाओ। मुझ पर थोड़ा सा पड़ गया था। वो मुझे बैठा देखता रहा। उसकी निगाहों में गहरा सा दुख था। शायद वो मुझे पागल या बीमार समझ रहा था। मैं गुस्से से रो पड़ा था। तुम यकीन नहीं करते है ना? रोते हुए मैंने कहा था। इसलिए कि जो वाक़या तुमने मुझे सुनाए हैं बल्कि तुम्हारे दिमाग में किसी फिल्म की तरह फिट है। मैं तुम्हारे पीछे था, मेरे साथ लड़ना था, सिर्फ 20-25 कदम का फासला था हम में और तुम में।
तुम बस जिद हो कि मैं तुम्हारी सुनाई हुई कहानी पर यकीन कर लूं। वो गुस्से में खड़ा हो गया। फिर उसने टहलना शुरू कर दिया। देखो वकारुल हसन, मैं ये नहीं कहता कि ये सब तुम झूठ बोल रहे हो, नहीं, तुम हरफ बहरफ सच बोल रहे हो। ये सब सिर्फ तुम्हें देखने और महसूस करते हुए हुआ है। ये है कि सिर्फ तुम्हारे जहन में है। तुम्हारे बचपन में ही इस कदर तुम्हें बताया गया है कि शकुंतला के बारे में, ऐसा तुम्हारा जहन कुचला गया है कि ऐसी दास्तानों से तुम्हारा जहन भर दिया गया है। तुमने अपने अंदर एक पूरी बाकोल तुम्हारी अम्मा के खजरा और अजमत बेगम सूलत बेग की शिकार हुई थी। फिर अब तक क्यों नहीं देखा? उन्होंने तुमसे या तुम्हारे किसी और रिश्तेदार से इंतकाम लेने की कोशिश क्यों नहीं की, या फिर इस हवेली में क्यों नहीं रोती हो, बयान करती? अच्छा चलो, आज मैं तुम्हें एक बात कहता हूँ कि अगर इस यकीन की बड़ी हद तक है कि अगर किसी शख्स का कोई मकसद हो या उसका मकसद अधूरा रह जाए, पूरा ना हो, और वो इसी दुनिया में भटकती रहे उसकी रूह, और उसके पास उसके करने के बाद ही उसे सुकून आएगा वो काम। चलो, जज्बाती वाबस्तगी बहुत इंपॉर्टेंट है। सोचो कि उसका एक छोटा बच्चा हो, इकलौता हो, या उसे बेपनाह प्यारा हो, इसके बिन एक पल भी गुजारना उसके लिए नामुमकिन हो।